हमारी जुबानों पे ताले मत लगाओ, हमें अपनी जुबानों में पढ़ने दो, अपनी जुबानों में गाना गाने दो, अपनी जुबानों में दुआ मांगने दो, ये मुल्क संवर जाएगा, आगे बढ़ जाएगा। और अगर इस पे आपने हमें खुदा न खास्ता कोई सजा देनी, एक मैं पंजाबियों से, सिंधियों से, सराइकियों से, बलोचों से ये गिला है मेरा, दोस्त की हैसियत से, भाई की हैसियत से। दहाइयों से हमारा कत्लेआम जारी है, उधर भी ड्यूरलैंड के उस पार भी, ड्यूरलैंड की इस तरफ भी, बाजावर से लेकर खैबर तक जो क़यामत टूट पड़ी हमारे इलाके में, ना कोई घर महफूज रहा, ना कोई बहन महफूज रही, ना ही महफूज रहा। हजारों की तादाद, लाखों की तादाद में लोग बेघर हुए। आपसे हमारा गिला है हमारे दोस्तों पाकिस्तान के रहने वालों, कम से कम हमारे हक में एक जुलूस निकालते, कम से कम एक जुलूस तो निकालते सकल में, एक जुलूस तो निकालते लाहौर में, एक जुलूस तो निकालते कहीं और। हमें मारा जा रहा है, अब कहते हैं बहुत खतरनाक है, गद्दार है, हिंदू से पैसे ले रहे। खुदा को मानो, काम की किताब आपने कहा, अब मेरी माँ की बेइज्जती करेंगे, मेरी बहन की बेइज्जती करेंगे, मेरे घर पे जासूसी बमबारी करेंगे, आप मुझे घर से भगाएंगे और फिर आपका ख्याल है आप ढोल पीटेंगे, मैं नाचूंगा। लाख तुम पे भी, लाख उसमें भी। कोई माने या ना माने कि पाकिस्तान अपनी तहरीक के बदतरीन दौर से गुजर रहा है। हमारे इर्द गिर्द बहुत खतरनाक माहौल पक चुका है। एक खतरनाक चीज हमें जो सिखाई गई है वो ये है कि जब जुल्म बढ़ रहा हो तो आपने बस ये कहना है कि मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान एक रजामंदी से रजाकाराना फेडरेशन है। यहाँ न किसी ने हमें फतह किया है, न हम किसी के मफ्तू हैं, न कोई हमारा आका है, न हम किसी के गुलाम हैं। ये जो पता नहीं एक शेर फिल्मी गाने का या किस मेरे ज़हन पे आया, ये वतन हमारा है, हमें पासबान इसके। ये जो लोग गाते हैं, हमने प्रैक्टिकली अमली तौर पे हमारे अकाबरीन ने, हमारे बुजुर्गों ने वाकई इस मिट्टी को अपना वतन कहा है। इसका हम एहसान किसी पे नहीं डालते। सिंध धरती के हुर मुजाहिदीन अंग्रेज ताकत से टकराए, न उन्होंने कौमी असम्बली लड़नी थी, न उन्होंने सूबाई असम्बली की सीट लड़नी थी, न कोई वोट था, लेकिन चूंकि वतन की मोहब्बत थी और वतन पे खारजी ताकतवर, बहुत बड़ी ताकतवर, जिनके सल्तनत में सूरज गरूब नहीं होता था, सिंधी मुजाहिदीन, हुर मुजाहिदीन उलझ पड़े। सिंध के अवाम उलझ पड़े उनसे। जालावान के मेंगल और हमारे इलाके के मरी बलोच कबाइल अपनी उस बदबख्ती, उस फाकाकुशी में अंग्रेजों से उलझ पड़े। पश्तूनख्वा वतन के उस सिरे से लेकर आखिर सिरे तक, जो कि 3 हिस्सों में बटा हुआ है, खैबर पश्तूनख्वा, जनूबी पश्तूनख्वा, एक एक इंच जमीन पे हमने अपना खून बहाया, हमने अंग्रेज का खून बहाया। हम इसलिए नहीं लड़ रहे थे कि हमें बादशाही चाहिए थी, हम इसलिए नहीं लड़ रहे थे कि हमें प्राइम मिनिस्टर बनना था। कोई हमें यह ना सिखाए कि हुर्रियत क्या होती है, कोई हमें ना सिखाए कि हिम्मत क्या होती है। अरे जनरल बाबू, अरे वो पुलिस के वर्दी पोस्ट दोस्तों, आप तो अंग्रेजी फौज में शामिल थे, आप तो उनकी पुलिस में शामिल थे, आप तो उनके खिदमतगार थे।
اور ان کے لیے آپ نے عباسین سے لے کر پھر ڈیورنڈ لائن تک 90 سال ہمارے خلاف لڑائی لڑی انگریزوں کے لیے. اب پاکستان بنا ہے. پاکستان ہم سے اب کیا چاہتے ہیں؟ نظریہ پاکستان کی یہ بات ہو رہی تھی. اگر ہم نظریہ پاکستان کی بات کریں تو نظریہ پاکستان ہم سندھیوں، بلوچوں اور پشتونوں کا مقروض ہے. اس نظریے کی بنیاد میں، اس نظریے کے سائے میں، اس نظریے کی توجیہ میں ہمیں اگر سب کو اکٹھا کیا جائے ہزاروں سال جیل دی گئی. ہمارے بزرگوں کو ہزاروں سال پابند سلاسل رکھا گیا. ان کا گناہ کیا تھا؟ وہ کہتے تھے ون مین ون ووٹ. وہ کہتے تھے یا ایک پارلیمان ہونا چاہیے یا عوام کے ساتھ ہم پاکستان کی تشکیل نو کرنا چاہتے ہیں. ایک ایسا پاکستان جس میں کسی فرد کا فرد پہ، کسی طبقے کا کسی طبقے پہ، کسی فرقے کا کسی فرقے پہ، کسی مسلک کا کسی مسلک پہ، کسی قوم کا کسی قوم پہ بالادستی نہ ہو. یہاں انسان سب برابر ہوں اور یہاں صحیح معنوں میں خداوند کریم کا جو نظام ہے قرآن کریم کا وہ لاگو ہو. ہم سے آپ وفاداری کس طرح مانگتے ہیں میرے بھائی؟ ہم وفاداری کا ہر ٹیسٹ ادا کر چکے ہیں. آپ نے ہمیں برسوں جیل دی. آج تک نہ کسی پشتون نے، نہ کسی سندھی نے، نہ کسی بلوچ نے، نہ فاٹا کے آدمی نے کہا ہے کہ پاکستان مردہ باد. یہاں تو لوگ اتنے نازک مزاج ہیں، اگر ان کو ایک تھپڑ مار دو وہ پاکستان تو کیا دنیا جان کو گالیاں دینے شروع ہو جاتے ہیں. ہم پاکستان، ایمانداری سے میں کہتا ہوں، ہم پاکستان قطعاً توڑنا نہیں چاہتے، لیکن ایک بات طے ہے، ہم اس میں غلاموں کی طرح قطر نہیں رہیں گے. میں بلوچوں کا بھی ماما ہوں، میں سندھیوں کا بھی ماما ہوں، میں پشتونوں کا کاکا ہوں، سرائکی کا بھی چاچا ہوں. ہماری ماں کا وہ حق ہوگا جو تمہاری ماں کا ہے. ہمارے باپ کا وہ حق ہوگا جو تمہارے باپ کا ہے. ہمارے بہن کا وہ حق ہوگا جو تمہاری بہن کا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا. یہ بندوق ہے، ان سے ہمیں مت ڈراؤ میرے بھائی. ایک فیصلہ پاکستان کے وکیلوں نے، پاکستان کے انٹیلیجنسیا نے، پاکستان کے اقوام اور عوام نے کرنا ہوگا. سیدھا سادہ سوال ہے، یہ ملک فوج کے لیے یا یہ فوج ملک کے لیے؟ ملک فوج کے لیے، فوج ملک کے لیے، یہ فیصلہ ہم نے کرنا ہوگا. اگر یہ فوج ملک کے لیے ہے، ہم تابعدار. ہم آپ کو چائے کی، آپ کے ٹینک ہم بندوبست کریں گے، آپ کے جہازوں کا ہم بندوبست کریں گے، آپ کی گولیوں کا ہم بندوبست کریں گے، آپ کے کارتوسوں کا کریں گے. یہ ہم پہ احسان مت ڈالو کہ ہم فوج میں ہم قربانی دے رہے ہیں. بھائی فوج میں اپنی مرضی سے گئے ہو، اپنی مرضی سے گئے ہو. یہ احسان نہیں ہے. ملک میں برا وقت آئے گا، تم نے آگے بڑھنا ہے، تم نے لڑنا ہے. ہم پیچھے سے پانی مانی دیتے رہیں گے تم لوگوں کو.